बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मुख्तसर तरीन एक मैसेज देना है और वो ये देना है कि हज़रत अली का दौर खिलाफत था और बाज़ रिवायतों में है कि कुछ अपराध आए। बाज़ यह है कि किसी एक फ़र्द वाहिद ने पूछा। इस तरह से ये वाक़या रकमबंद हुआ है तारीख़ में। और उन्होंने कहा कि हम इतनी दूर से मुसाफत तय करके आए हैं और सिर्फ ये पता करने आए हैं कि वो 10 अशिया कौन सी हैं, 10 सख्त अशिया कौन सी हैं जिन्हें परवरदिगार आलम ने पूरी कायनात में बनाया है। तो आपने कहा कि मेरे बेटे हसन से पूछ लो। उस वक्त जनाब हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम की उम्र मुबारक 5 साल या 6 साल तारीख़ ने रकम की है। तो उन्होंने बड़ी हैरत से कहा कि इस बच्चे से पूछें। कहा हाँ मेरे फर्जंद से पूछो। तो उन्होंने सवाल किया। अब इमाम हसन ने बताना अलैहिस्सलाम ने बताना शुरू किया। 10 सख्त अशिया में पहले है पत्थर, जो सख्त तरीन अल्लाह ने जिसको बनाया है। उसके ऊपर है लोहा, जो उस लोहे पत्थर से भी सख्त है, जो पत्थर को काटता है वो लोहा सख्त है। उस लोहे से सख्त वो आग है जो उस लोहे को पिघलाती है। उस आग से ऊपर वो पानी है जो उस आग को भी बुझा देता है। पानी सख्त हुआ। उस पानी से सख्त वो बादल है, वो हवा है, वो बादल है जिसमें वो पानी होता है और वो एक जगह से दूसरी जगह ट्रैवलिंग में यानी मुसाफत तय करता है। बादल वो है, वो सख्त है। उसके बाद आपने फरमाया कि उस हवा से ऊपर, बादल से ऊपर वो मलक, वो फरिश्ता है जिसके कब्ज़े में वो हवा और वो बादल, उसका आना और जाना अल्लाह ताला ने उस फरिश्ते के इख्तियार में रखा हुआ है। यानी उस हवा का कंट्रोल और उस बादल का जिसमें वो पानी है उसका कंट्रोल उस फरिश्ते को दिया हुआ है। जैसे हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम, हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम, हज़रत मिकाईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इज़राईल अलैहिस्सलाम, हज़रत इसराफील अलैहिस्सलाम, ये तरतीब है। तो आपने कहा कि और उससे उस मलक से ऊपर वो मलकुल मौत है जो मलक को भी मारेगा, यानी फरिश्ते को भी मार देगा एक दिन, उसकी भी जान ले लेगा। और उस मलकुल मौत, उस मलक उस फरिश्ते से ऊपर वो मलकुल मौत है जो मलक को मार देगा, उस फरिश्ते को। और उस मलकुल मौत से ऊपर वो मौत है जो बिलाखिर मलकुल मौत को भी आएगी और मलकुल मौत भी ख़त्म हो जाएगा। और फिर आपने फरमाया इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम ने कि सूरह मुल्क में है कि हमने मौत और हयात को खल्क़ किया। जो चीज़ खल्क़ हो वो मखलूक है। तो मलकुल मौत को मौत मारेगी, मलकुल मौत भी मर जाएगा और मौत को अम्र मारेगा। अलिफ मीम रे अम्र, अम्र कहते हैं हुक्म को, ऑर्डर को। तो उस वक्त ये ऑर्डर होगा कि मौत को भी मौत आए। यानी जन्नत और जहन्नम की तक़सीम से कबल के वाक़यात में ये है कि फिर मलक मरेगा, फरिश्ता, उसके ऊपर मलकुल मौत मरेगा और मलकुल मौत को मौत मारेगी, मलकुल मौत भी मरेगा और मौत से ऊपर वो अम्र है, वो ऑर्डर है, अलिफ मीम रे अम्र। तो वो ऑर्डर देगी मौत को मरने का, तो मौत को भी मौत आएगी। मौत का भी कॉन्सेप्ट हमेशा हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगा। इसके बाद से इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम रुक जाते हैं कि ये 10 सख्त अशिया है, यानी पत्थर से लेके अमर तक, ऑर्डर तक, जिसे परवरदिगार आलम ने सख्त तरीन कायनात में बनाया है। और इसके ऊपर हम मोहम्मद और आले मोहम्मद अलैहिस्सलाम हैं जो साहिबान उलुल अम्र हैं, जिसके इख्तियार में ये अमर दिया अल्लाह ताला ने, ये ऑर्डर का इख्तियार दिया है। यानी जैसे कोई प्रोप्राइटर मुल्क से चला जाता है तो उसके अकाउंट में जो भी पैसा डाले पैसा आ जाएगा, मगर विड्रॉल उसी की होगी जिसकी स्पेसिमेन सिग्नेचर कार्ड के ऊपर सिग्नेचर होगी। तो वो ऑफिसर पहले सिग्नेचर को जो चेक के ऊपर की गई होगी उसको टैली करेगा,
اگر وہ اوتھینٹیکیٹ ہے اور الاؤ ہے تو وہ پیسہ نکال سکے گا اس اکاؤنٹ میں سے۔ تو یہ محمد اور آل محمد علیہ الصلوۃ والسلام اٹارنی ہولڈرس ہیں پروردگار عالم کی طرف سے، ان کو لوح محفوظ میں اندراج کا بھی حق دیا ہوا ہے، وڈرال کا بھی حق دیا ہوا ہے، یہ وہ ہیں۔ تو یہ صاحبان اولو الامر ہیں۔ قرآن کی آیت ہے، اے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، لوگ آپ سے پوچھتے ہیں کہ یہ روح کیا ہے، روح کیا ہے؟ آپ کہتے ہیں امر ربی، اللہ کا حکم ہے۔ یہ روح اللہ کا حکم ہے، کوئی سجدے میں نہیں گرنا جب میں اس میں روح نہ پھونک دوں، یعنی آرڈر نہ دے دوں، جب تک کوئی سجدے میں نہیں گرے گا۔ سب ملائکہ سجدے میں گر گئے الا ابلیس، سوائے ابلیس کے۔ حضرت اسماعیل ذبیح اللہ، حضرت ابراہیم خلیل اللہ، موسیٰ علیہ السلام کلیم اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم حبیب اللہ، اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام روح اللہ۔ ہمارے پاس تین چیزیں ہیں، جسم ہے، نفس ہے، روح ہے۔ جسم کو اور نفس کو جو چیز جوڑے رکھتی ہے وہ ہے نفس، جسم کو اور روح کو جو چیز جوڑے رکھتی ہے وہ ہے نفس۔ کل نفس ذائقۃ الموت، کہیں نہیں لکھا ہے کہ جسم کو موت آئے گی، کہیں نہیں لکھا ہے کہ روح کو موت آئے گی، نفس کو موت آئے گی۔ جیسے ہی کل نفس ذائقۃ الموت کا اطلاق ہوا، کل نفس ذائقۃ الموت کا اطلاق ہوا، روح عالم برزخ میں چلی گئی۔ سورہ المومنون 23واں سورہ قرآن مجید کا، آیت نمبر 100، اس میں برزخ کی آیت موجود ہے، پڑھ لیجیے گا برزخ کی آیت۔ جب تک حشر برپا نہیں ہوتا ہے، تمام اچھی روحیں، تمام بری روحیں اپنے درجات کے حساب سے عالم برزخ میں موجود ہیں، برزخ میں۔ اور قیامت کے دن برزخ ختم کر دی جائے گی، میدان حشر ہوگا اور تمام ارواح وہاں اکٹھی کی جائیں گی اپنے جسموں سے۔ جب سور پھونکا جائے گا سب بے ہوش ہو جائیں گے، پھر سور پھونکا جائے گا، تمام مردے قبروں سے اٹھتے ہوئے کہیں گے یہ ہمارے مرکز سے ہمیں کس نے اٹھا دیا ہے۔ آرام گاہ نہیں ہے، آیت میں پڑھ لیجیے گا، مرکز لفظ استعمال ہو رہا ہے، یہ ہمارے مرکز میں سے کس نے ہمیں اٹھا دیا ہے۔ تو ندا آئے گی، آج روز جزا ہے، روز حساب کتاب ہے، اور میدان حشر میں چلیں، میدان حشر میں چلیں۔ تو یہ صاحبان اولو الامر ہیں۔ امام حسن مجتبیٰ کہتے ہیں کہ 10 پتھر سے لے کے امر تک 10 اشیاء ہیں جسے پروردگار عالم نے پورے یونیورس اور پوری کائنات میں اس کو خلق کیا ہے، بنایا ہے، اور ہم صاحبان اولو الامر ہیں جس کے اختیار میں یہ امر ہے، یہ پاور ہے۔ تو میں آپ سے یہ کہہ رہا تھا کہ عیسیٰ روح اللہ، سب کو صفت کے ساتھ لگایا، کسی کو خلیل کہا، کسی کو حبیب کہا، کسی کو ذبیح اللہ کہا، کسی کو کلام کرنے والا موسیٰ کلیم اللہ کہا، مگر عیسیٰ علیہ السلام کی جب باری آئی تو آپ نے کہا روح اللہ، عیسیٰ اللہ کی روح، یعنی براہ راست جسم، نفس اور روح، اس سے ریلیٹ کر دیا عیسیٰ علیہ السلام کو۔ اس میں راز کیا ہے؟ یہ صفت نہیں ہے۔ عیسیٰ روح اللہ کیوں؟ اس لیے کہ پہلے قرآن مجید میں اللہ کہہ چکا ہے کہ یہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ یہ روح کیا ہے، آپ کہتے امر ربی، اللہ کا آرڈر ہے، اللہ کا حکم ہے۔ جب فرشتے نے آ کے جناب مریم سلام اللہ علیہ کو کلمہ حق کی بشارت دی، پاک کلمے کی بشارت دی، تو آپ نے کہا مجھے کسی غیر مرد نے چھوا تک نہیں ہے۔ تو آپ نے کہا فرشتوں نے کہ اللہ کے نزدیک یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے، کیونکہ حکم سے ہوئے تھے عیسیٰ علیہ السلام، تو عیسیٰ روح اللہ کہلائے، کیونکہ روح کو بول چکا ہے اللہ تعالیٰ پہلے ہی کہ یہ امر ربی ہے، یہ اللہ کا حکم ہے، بغیر باپ کے ہونا تھا، حکم کے ذریعے ہونا تھا، اس لیے کہا عیسیٰ روح اللہ۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔